बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 31 मई हम बात करेंगे जो आज की सबसे बड़ी खबर है, और वो ये है कि रियासत मुखालिफ और फ़ौज मुखालिफ तकारीर मुल्क के एक मारूफ एंकर हामिद मीर साहब को जो है वो महंगी पड़ गई हैं, और सोशल मीडिया पर हामिद मीर की छुट्टी करने का या छुट्टी करवाने का ट्रेंड जो है वो इतना असरअंदाज हुआ कि जियो ने जो है वो बिल आखिर हामिद मीर की छुट्टी कर दी। इस खबर की मज़ीद तफसीलात से पहले जो भी चैनल पर नया है उससे यही गुजारिश है कि चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें। अब से कुछ देर पहले जो है वो हमने इसी पर एक व्लॉग भी किया था कि आईएसआई से डिमांड की जा रही है सोशल मीडिया पर कि हामिद मीर का जो प्रोग्राम है वो बंद करवाया जाए, हामिद मीर की जो है वो छुट्टी करवाई जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो जियो ने अचानक से ये स्टेप लिया है और जल्दी पर तेल छिड़कने का काम किया है और फटाफट जो है वो अपने जो सबसे बड़े एंकर हैं, सबसे मारूफ एंकर हैं हामिद मीर साहब, उनको फारिग किया है, तो क्या उसके पीछे आईएसआई का हाथ है या ये कहा जाए कि ये कोई नया ड्रामा है जियो का और हामिद मीर का, या इस ड्रामे को जो है वो किसी नए एंगल देने की कोशिश की जा रही है। ये तासुर भी दिया जा रहा है कि आईएसआई का जो है वो इसके पीछे हाथ है, और आईएसआई जो है वो हामिद मीर की धमकियों से इतना डरी है कि उसने जो है वो एक टीवी एंकर का प्रोग्राम बंद करवा दिया, टीवी एंकर की नौकरी जो है वो छीन ली है। हामिद मीर के जितने भी जो ये कहा जाए साथी सहाफ़ी हैं जो कि ख़ुद भी रियासत मुखालिफ बयान देते हैं, उन्हीं में से एक का ट्वीट है, नाम तो मैं नहीं लूँगी, लेकिन यह है ट्वीट ये है कि इत्तला और ख़बर तो यह है कि हामिद मीर पर पाबंदी के लिए किसी जानिब से कोई दबाव या प्रेशर नहीं डाला गया, ना पिंडी की तरफ से ना आईएसआई की तरफ से। तो फिर जियो इंतज़ामिया ने क्यों हामिद मीर को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए छुट्टी पर भेज दिया? हामिद मीर क्यों प्रोग्राम ऑफर होने की तस्दीक कर रहे हैं? सबसे पहले जियो इंतज़ामिया को वाज़िया करना होगा। अब आपको ये तो मालूम है कि जो पिंडी की बात हो रही है किस तरफ इशारा हो रहा है, लेकिन खैर इस तरह के कई ट्वीट्स जो हैं वो जो हामिद मीर के हामी सहाफ़ी हैं, दोस्त हैं, उनकी तरफ से सामने आए हैं। अब ये ड्रामा जो है वो इसलिए रचाया गया कि सारा इल्ज़ाम जो है वो आईएसआई पर है। एक तो ये शुरू क्यों हुआ, असतूर पर हमला होता है, वो इल्ज़ाम लगाते हैं आईएसआई पर, फिर हामिद मीर साहब जो हैं वो उनके साथ खड़े होकर आईएसआई को धमकियां लगाते हैं, फ़ौज को धमकियां लगाते हैं। फिर हम देखते हैं सोशल मीडिया पर जो है वो एक ट्रेंड शुरू हो जाता है आईएसआई के हक़ में और हामिद मीर के ख़िलाफ़ कि आईएसआई पर दबाव डाला जा रहा है कि वो हामिद मीर का प्रोग्राम जो है वो बंद करवाए। तो अब जो है वो ये बात तो सामने है कि आईएसआई पर जो है वो सारा इल्ज़ाम आएगा। हालांकि इससे पहले भी अगर आपको याद हो कि हामिद मीर जो है वो दर्जनों ऐसे प्रोग्राम्स कर चुके हैं जिसमें वो फ़ौज मुखालिफ, रियासत मुखालिफ बयानात दे चुके हैं, कई ऐसी बातें की हैं, कई ऐसी तकरीर की हैं उन्होंने। गरीदा फारूकी साहिबा जो हैं वो अपने ट्वीट में फरमाती हैं हामिद मीर के बारे में कि क्या उन्होंने अपने प्रोग्राम में बैठ के कोई बात की जो इस तरह की सज़ा उनको दी गई, और उन्होंने अपने प्रोग्राम में तो कोई ऐसी बात नहीं की, या उन्होंने कोई गैर कानूनी बात की, तो क्यों उनको फारिग किया गया? तो गरीदा फारूकी साहिबा के लिए जो है वो उनके इत्तलात के लिए यही अर्ज़ है कि अपने प्रोग्राम में नहीं की तो एक ऐसी जगह पर की जहाँ पर इंटरनेशनल मीडिया भी मौजूद था। वो क्लिप जो है इंटरनेशनल मीडिया ने भी उसके साथ खेला, जिस तरह से उसको जिस एंगल से भी चलाना था पाकिस्तान के हर चैनल पर जो है वो नशर किया गया, सोशल मीडिया पर भी वायरल हुआ। तो ये कहना है कि कोई गैर कानूनी बात की या अपने प्रोग्राम में बात नहीं की, तो जियो को ऐसा नहीं करना चाहिए था। खैर खुद जियो ने इस बात की तस्दीक की है कि उन पर किसी का प्रेशर नहीं है, लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि जियो ने मौके से कैसे फ़ायदा उठाया कि एक जानिब जो है वो ये इशू इंटरनेशनल मीडिया उछाल रहा है, साथ ही वो अपने एक मारूफ एंकर को फारिग कर देते हैं क्योंकि उनको शायद ऐसा लगा कि उनके इस बयान की वजह से उनकी रेटिंग भी मुतासिर हुई है। तो अब एक दफ़ा फिर से अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए जो है वो उन्होंने ये स्टेप लिया और हामिद मीर को फारिग कर दिया। लेकिन जियो को जो है वो अपने इस इक़दाम पर वजाहत जो है वो देनी चाहिए कि क्यों उन्होंने प्रोग्राम बंद करवाए, क्योंकि तासुर कायम हो रहा है कि उन पर जो है वो आईएसआई का इदारों का प्रेशर था।
لیکن میری نظر میں جو ہے وہ جیو ایسا نہیں کرے گا، کیونکہ جیو کا جو ہے وہ اپنا رچایا ہوا یہ ڈرامہ ہے کہ موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے وہ انہوں نے فوراً حامد میر صاحب کو جو ہے وہ فارغ کیا. حالانکہ اس سے پہلے میں نے جیسے کہ ذکر کیا حامد میر صاحب درجنوں ایسے پروگرامز کر چکے ہیں. اب ہونا کیا ہے، اس کا اثر کیا ہونا ہے کہ تھوڑی دیر بعد آپ دیکھیں گے کہ پی ڈی ایم والے جو ہے وہ پہنچ جائیں گے حامد میر صاحب کے گھر تعزیت کے لیے، ہمدردی کے لیے، اور ان کا موقف بھی سامنے آنے لگ جائے گا. ساتھ ہی مریم نواز صاحبہ کو ایک اور موقع مل جائے گا فوج کے خلاف بیان دینے کا، کیونکہ وہ کوئی بھی موقع جو ہے وہ اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیتی. اداروں کو بدنام کرنے کا ان کے پاس ایک موقع پھر سے آ گیا ہے، اور یہ سارا ڈرامہ جو ہے وہ خود بخود بے نقاب ہو جائے گا کہ کہاں سے اس کی شروعات ہوتی ہے، کیوں آئی ایس آئی پر الزامات لگتے ہیں، اور اب جو ہے وہ موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کیسے جیو جو ہے وہ حامد میر کی چھٹی کرا دیتا ہے. حامد میر کو کرنا یہ چاہیے کہ اپنا ایک یوٹیوب چینل بنائیں، اور جو وہ دھمکیاں لگا رہے تھے اور اکثر جو وہ اپنے پروگرام میں بات کرتے ہیں کہ مجھ پر جو ہے وہ مجھے ڈر لگتا ہے کہ میرے سچ بولنے سے جو ہے وہ میرے جو ساتھی صحافی ہیں ان کی نوکریاں چلی جائیں گی اور مجھے اپنی نوکری کی تو پرواہ نہیں ہے. تو اب جو ہے ان کے پاس موقع ہے کہ وہ یوٹیوب پر آئیں اور جتنے راز ان کے اندر دفن ہیں اور جو سچ انہوں نے چھپا رکھے ہیں، جو ان کو ڈر تھا کہ ان کے سچ بولنے کی وجہ سے جو ان کے ساتھی صحافی ہیں ان کی نوکریاں بھی چلی جائیں گی، تو وہ ڈر ان کا ختم ہو جانا چاہیے اور یوٹیوب پر آئیں. وہاں پر تو کوئی پابندی نہیں ہے، ہر کوئی جو ہے وہ کسی نہ کسی اینکر کے بارے میں کوئی نہ کوئی گفتگو کر رہا ہے یا ریاست کے خلاف بات کر رہا ہے، تو وہاں آ کر آپ جو ہے وہ کھل کر اپنے سچ جو ہے وہ بیان کر سکتے ہیں. کیونکہ ابھی جو لیٹسٹ ٹویٹ آیا حامد میر صاحب کا جس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ ان کا پروگرام جو ہے وہ آف ایئر کر دیا گیا ہے، ان کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا، اور ساتھ ہی وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی بار نہیں ہوا کہ مجھے نوکری سے فارغ کیا گیا ہو یا میرا پروگرام جو ہے وہ آف ایئر کیا گیا ہو. متعدد بار یہ ہو چکا ہے کہ میرا پروگرام بھی آف ایئر ہوا ہو اور مجھے نوکری سے بھی فارغ کیا گیا ہو، لیکن وہ ساتھ ہی کہتے ہیں کہ اب مجھے کسی بات کا ڈر نہیں ہے، میں سچ بولوں گا اور میں ہر محاذ پر سچ بولوں گا، کیونکہ اب جو ہے وہ میری جو فیملی ہے اس کو دھمکیاں مل رہی ہیں. میں نے جیسے کہ پہلے ذکر کیا تھا کہ پچھلے ولاگ میں بھی کہ اگر آئی ایس آئی یہ اقدام اٹھاتی ہے یا جو آئی ایس آئی پہ پریشر ہے حامد میر کو فارغ کروانے کا، تو اگر حامد میر صاحب فارغ ہو جاتے ہیں تو وہ خاموش نہیں رہیں گے. اور یہی بات ہے کہ اب وہ خاموش نہیں ہیں اور کھلے عام یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ان کی فیملی کو جو ہے وہ دھمکیاں مل رہی ہیں. تو ایک دفعہ پھر سے جو ہے وہ انہوں نے اس بات کا رخ آئی ایس آئی کی طرف موڑ دیا ہے کہ ان کی وجہ سے ہی ان کا پروگرام بند کیا گیا، ان کی چھٹی ہوئی ہے. اور اب جو ہے وہ حکومت کو، اداروں کو مل کر سوچنا چاہیے کہ یہ ساری جو گیم تھی، سارے ڈرامے کا جو ہے وہ فائدہ بیسکلی حامد میر کو ہی ہوا ہے. ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. شکریہ.